बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें और जिस जरूरत का मुजाहरा मैं आप तक पहुंचाने में ये कर रहा हूं, तो उस जरूरत का मुजाहरा ये है कि आप इसके जवाब में व्लॉग मुकम्मल देखो, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। खैर, काफ़ी खबरें हैं। सबसे पहले मैं सुप्रीम कोर्ट ही आ जाता हूँ जी। दो अहम तरीन समातें थी और उस समात में आपको पता सबसे अहम काजी फाइज ईसा साहब के रिमार्क्स थे, उनका रवैया था, वो डेफिनेटली है। तो एक के बाद एक सबसे पहले रख लें। सबसे पहले मिसिंग पर्सनस का केस पे बात करते हैं, जो चंद जुमले बड़े अहम थे। एतजाज़ हसन साहब की पटिशन थी, शुएब शाहीन साहब उनके वकील के तौर पर पेश थे। ये मिसिंग पर्सन वो है ना, जो लोग उठाए जाते हैं, कुछ अरसे तक गायब रहते हैं, 2-3 हफ्ते, कुछ जगहों पे महीनों बाद भी, और महीनों बाद अचानक आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं या टीवी का कोई इंटरव्यू दे देते हैं या उनका कोई वीडियो आ जाता है, उसके बाद सत्ते खैरा हो जाती हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो जाते हैं। बस इस तरह की ये तमाम चीज़ें सारी आपके सामने में उसकी एक लंबी तमीद क्या बात हो जी। तो एतजाज़ हसन साहब के वकील थे शुएब शाहीन साहब। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई जी, और काजी साहब ने पूछा कि जनाब आपने ये दरख्वास्त दी है, तो सबसे पहले बताइए सदाकत अब्बासी कौन है? अच्छा, उस्मान डार साहब कौन है? ये किस पार्टी से हैं? तो शुएब शाहीन साहब ने बताया कि जनाब ये दोनों सियासी रहनुमा है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़रूर छोड़ चुके हैं। तो इनकी गुमशुदगी की FIR भी है और इनके अगवा के हवाले से भी FIR है। तो ये अचानक आए और उन्होंने पार्टी भी छोड़ी और सियासत भी छोड़ी। तो काजी फाइज ईसा साहब इस मौके पर कहते हैं कि तो क्या हम इन्हें दोबारा तहरीक इंसाफ में शामिल करवा दें? हालांकि एतजाज़ हसन साहब ने ये बात कहीं भी नहीं कही कि इनको शामिल कराया जाए। क्योंकि मैं शुएब शाहीन इसलिए नहीं कहूँगा, एतजाज़ हसन साहब कहूँगा, क्योंकि पटिशन उनकी है। कहीं भी उन्होंने नहीं कहा कि किया जाए। खैर, उन्होंने बलोच मिसिंग पर्सनस का भी इसके अंदर जिक्र किया था, कुछ साफ़ी हज़रात का भी जिक्र किया था, ब्यूरोक्रेट्स भी उसके अंदर थे, वो जिसमें इमरान खान साहब के जो सेक्रेटरी थे उनका जिक्र भी था उसके अंदर था। लेकिन बहरहाल ये सारी चीज़ें जब इस तरह चल रही थी, तो फिर काजी साहब ने भी ज़बरदस्त किस्म के रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा मैं इनको दोबारा शामिल नहीं कर सकता। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने खुद आकर तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नहीं बताया ना कि हमें गवाह हुए थे। अभी इतनी इनकी पोजीशन होती काजी साहब, तो ये बता सकते थे। बहरहाल काजी साहब आज पता चल रहा था कि वो है PTI की फुल सुबकी और पपती कसने के प्लान के अंदर है, और वो ऐसा लग भी रहा था मुझे ऐसा लगा। तो बहरहाल इसलिए थी, तो जो मुझे लगा, तो ओपन कोर्ट समात इसीलिए थी कि मैं अपना कमेंट भी दे सकता हूँ कि मुझे क्या उसके अंदर से डिपिक्ट लगा। तो उन्होंने कहा इनमें से तो किसी ने आके नहीं कहा कि हमें गवाह हुए हैं। तो काजी साहब ये नहीं देख रहे कि वो ऐसा क्यों कह रहे, लेकिन बहरहाल काजी साहब ने कहा कि फिर शुएब शाहीन साहब ने कहा कि भाई पूरा पाकिस्तान गवाह है। तो उन्होंने कहा आप गवाही दे रहे हैं? तो उन्हें काजी साहब ने कहा कि आप सियासत कर रहे हैं। शुएब शाहीन को कहा, वकील को कहा। उन्होंने कहा नहीं सर, मैं सियासत नहीं कर रहा और ना ही ऐसी कोई बात है। उन्होंने कहा अगर आपने सियासत करनी है तो आप ये डायलॉग बाहर जाके टॉक शोज़ के अंदर करें, प्रेस कॉन्फ्रेंस में करें, हमारा मजाक ना बनाए। हालांकि ऐसी कोई चीज़ भी शुएब शाहीन साहब ने नहीं की, लेकिन बहरहाल लग रहा था आज काजी साहब 30 सेकंड से ज़्यादा किसी को बोलने नहीं दे सकते। आज हम मुझे इतना भी टेम्परामेंट समझ आया कि वो वकला जो सुप्रीम कोर्ट में पेश होते हैं, तो मैं उनको बता दूं कि काजी साहब जो भी बात करें 30 सेकंड के अंदर करनी, वो उसके पास नहीं थे। तो बहरहाल काजी साहब ने कहा हमारे पास इस मसले का हल नहीं है कि कोई PTI में लेके उनको आए तो ना आए। हालांकि ऐसी कोई रिक्वेस्ट थी भी नहीं, लेकिन वो फप्तियाँ जो कसने वाला सीन था ना, वो बाकायदा तौर पर नज़र आ रहा था। बार बार कह रहे थे कि भाई वो लोग खुद अदालत क्यों नहीं आए, वो लोग खुद अदालत नहीं आए। आप चीखें नहीं देख रहे सदाकत अब्बासी की अपनी माँ के साथ गले लगते हुए? आप उस्मान डार की शक्ल नहीं देख रहे? इसके अलावा आप इमरान रियाज खान को नहीं देख रहे? पता आपको सब है, लेकिन आप मुंह से निकलवाना चाह रहे हैं। आप चाह रहे हैं कि वो खुद आ जाए। मैं कुछ नहीं कह सकता इस पर। बहरहाल वो ये कह रहे थे इमरान रियाज कौन है, ये काजी साहब ने कहा आज। उन्होंने कहा ये कौन है? तो शुएब साहब ने, आपने इनका भी नाम लिखा हुआ है, तो मतलब इमरान रियाज खान का सारे पाकिस्तान को पता है, काजी साहब को नहीं पता। तो बहरहाल उनको नहीं पता होगा डेफिनेटली। तो शुएब शाहीन साहब ने कहा सर वो भी साफ़ी हैं, उनकी हालत बड़ी ख़राब है, वो बोल भी नहीं सकता था। उन्होंने कहा क्या आप इसकी गवाही दे रहे हैं? उन्होंने कहा सर पूरा मैं क्या गवाही दे रहा हूँ। उन्होंने कहा क्या इमरान रियाज खान का बयान हल्फी आया गया है? मतलब PTI की आज मुकम्मल तौर पर फप्ती भी कसी जा रही थी, और ये भी बताया जा रहा था कि 2 साफ़ियों से मुतल्लिक़ उन्होंने बोला, और ये दोनों साफ़ी थे, एक तो मोतीउल्लाह जान साहब और एक असद तूर जिनको घर में आके कूटा गया था, और मोतीउल्लाह जान साहब जिनको बच्चे के घर के बाहर से या बच्चे को स्कूल लेने गए थे, उधर से उनको उठाया गया था और फिर 2 दिन बाद वो बाहर आए थे। उन्होंने कहा क्या ये साफ़ी असर रसूख वाले नहीं थे? किस दौर में इनको उठाया गया था? तो ज़ाहिर बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौर था, और इमरान खान साहब इस सिलसिले में कह चुके कि मैंने ही उनको बाजियाब कराने के लिए बाकायदा तौर पर अहकामात दिए थे, जिस
جس کی بنا پر وہ زیادہ باہر آئے بھی. تو یہ سب چیزیں. اور میں نے بھی عمران خان صاحب سے ایک جگہ پہ یہ سوال کیا تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ میرے دور کا سب سے افسوسناک کام تھا اور میں نے ہی یہ احکامات دیے تھے. تو بہرحال کہا گیا, قاضی صاحب نے کہا تھا کہ ان دونوں کا اتنا رسوخ نہیں تھا کہ انہوں نے کہا کہ دونوں نے تو نہیں کہا کہ ہم شمالی علاقہ جات کے اندر گئے تھے. تو بہرحال آپ پک اینڈ چوز کر رہے ہیں. تو قاضی صاحب آج مکمل طور پر ایسا لگ رہا تھا کہ وہ شعیب شاہین صاحب کو پورا رگیدنے کے پلان کے اندر ہے. حالانکہ قاضی صاحب کو سب یاد ہے, اسطور بھی یاد ہے, قاضی صاحب کو موتی اللہ جان صاحب بھی یاد ہے, ارشد شریف نہیں یاد آیا آج. اور جو بار بار سپریم کورٹ میں درخواستیں لے کے جاتا رہا کہ یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں, ہمارے ساتھ یہ زیادتیاں ہو رہی ہیں, بار بار جاتے رہے. مگر آج ان کا بالکل کوئی ذکر نہیں تھا. وہ اپنی جان سے بھی گئے لیکن سب کچھ یاد تھا, ان کا ذکر کہیں نہیں ہوا. مطلب قاضی صاحب آج نا شعیب شاہین صاحب کو بار بار کان سے پکڑتے ہوئے نظر آئے, اور مجھے تو ایسا ہی لگا. اور 30 سیکنڈ سے زیادہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ قاضی صاحب نے کبھی کسی کو بولنے نہیں دیا. آج کی سماعت میں مجھے ایسا ہی لگا. دوسرا قصہ الیکشن کمیشن سے متعلق جی, وہ ظاہر بات ہے وہ RO ایک افسر کو پشاور ہائی کورٹ نے معطل کیا تھا, تو اس کی درخواست نپٹا دی ہے. اور انہوں نے کہا میں حیران ہوں الیکشن کمیشن کو سنے بغیر. قاضی صاحب نے کہا کہ یہ عدالتیں فیصلہ دیتی ہیں, رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں, دوسرے فریق کو سنا تو نہیں جا رہا. یعنی اب عدالتوں کا لفظ استعمال کر رہتا ہے. وہ کہتے ہیں قاضی صاحب کہ لگتا ہے کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ الیکشن نہ ہو. اچھا مجھے یہ نہیں سمجھ وہ لوگ کون ہیں. قاضی صاحب عدالتوں میں سیاست دانوں کے تو لتے لے رہے ہیں, وہ لوگ کون ہیں, ان کو شوکس کیوں نہیں کر رہے؟ میں بتاتا ہوں, یہ فیصلہ پشاور ہائی کورٹ نے دیا تھا, دے ان کے جج کو شوکس. اس سے پہلا ROs کے اوپر فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے دیا تھا, ان کو دے. یعنی منجی کے نیچے ڈھانگ پھیرے نا تھوڑی, لاہور ہائی کورٹ کے جج کو دے نا, ان کو آپ دے نہیں رہے. جو سیاستدان ہے اس کو آپ ذلیل و خوار کیے جا رہے ہیں عدالت کے اندر. تو میرا خیال ہے کہ اپنے فیصلے میں ان کو یہ کرنا چاہیے, پتہ بھی سب کچھ ہے مگر آپ ایسا کوئی نہیں کر رہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ جان بوجھ کر الیکشن ڈیلے کرنے کے ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں. تو یہ ہتھ کنڈے جو استعمال کر رہا ہے اس کو شو کاز کرے نا سر. اس وکیل کے پاس کیوں جا رہے ہیں جو درخواست لے کے آیا ہے, اس کو کریں جو جج اس کے اوپر فیصلہ دے رہا ہے. تو بہرحال قاضی صاحب اپنی طرف نہیں آ رہے تھے, یہ چیز تھی. تیسرا جی پشاور ہائی کورٹ بلے کے نشان, اس کے خلاف الیکشن کمیشن گئے تھے. DB بینچ تھا, DB بینچ نے دلائل سنے, فیصلہ محفوظ کیا ہے. جسٹس اعجاز خان صاحب تھے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ سنگل بینچ کا فیصلہ کل عدم ہوگا, یعنی بلے کا نشان آج پھر لے لیا جائے گا. یہ بات پھر سپریم کورٹ میں جانی ہے, تو اگر یہ چلا گیا تو پھر چیزیں ہوں گی. ہاں مجھے تو جسٹس اعجاز خان صاحب ہیں, وہ خود تھوڑے کنفیوز لگ رہے تھے. وہ کہتے ہیں کہ سنا ہے کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ صرف ایک صوبے تک ہوگا, سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے. تو الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا جی ہاں RO سے متعلق تو کہا ہے. تو بہرحال وہاں ان کو کچھ اپنی پوزیشن بھی کلیئر مانگ رہے ہیں, جو مجھے ایسا لگ رہا ہے پشاور ہائی کورٹ کے جج صاحب. تو فیصلہ محفوظ کیا, دیکھیں کیا ہوتا ہے. اور بلے کا نشان اگر واپس لیا تو پھر یہ اسی پوزیشن پہ ہوں گے, یہ سپریم کورٹ سارا معاملہ جائے گا. یعنی گیند آخری بال تک چلے گی, جو مجھے ایسا لگ رہا ہے. تو آج کی اس کارروائی پہ میں بڑا انٹرسٹنگ, میں صبح سے یہ سماعت براہ راست دیکھ رہا تھا, تو میں نے جو اس کے پوائنٹس میری سمجھ میں آئے تو یہ اسی لیے تھی کہ عوام دیکھ سکے. تو عوام جب دیکھے تو عوام بول بھی سکے. تو مجھے جو سماعت کے اندر نظر آیا وہ یہی نظر آیا تھا. بہرحال ادھر شیخ رشید صاحب کی سنی گئی ہے جی, اور سنی کیا گئی ہے, جو پیغامات تھے وہ جو کچھ تھے. اور پرویز الہی صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم اپنا وزن پورا ڈالیں گے شیخ رشید صاحب کے اوپر. تو ایسے ہی ہوا جی. خبریں یہ ہیں کہ ان کی محنت رنگ لائی ہے. شیخ رشید صاحب کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کرے گی. یہ خبریں بڑے اسٹرانگ وے میں اس وقت چل رہی ہیں. تو بندہ بھی ہے, شیخ رشید صاحب نے بڑا ساتھ دیا پاکستان تحریک انصاف کا. ایون وہ جو ایک انٹرویو کرایا گیا تھا نا, وہ جو لکھ کے بار بار بات کر رہے تھے, اس انٹرویو سے بھی لگ رہا تھا کہ شیخ رشید صاحب نے ایسی کوئی بات نہیں کی جس سے پاکستان تحریک انصاف کو, عمران خان صاحب کو کسی قسم کا کوئی نقصان ہو. اور بھگتا بھی انہوں نے کافی زیادہ ہے. آپ کو ایسا لگتا ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.